मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रेड लाइन न्यूज़ USA और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के साथ मैं हूँ शफ़क़त अमीद संधू एडवोकेट। आज ख़वातीन हज़रात 14 मई है और वो गुज़र गया। 14 मई को इलेक्शन होना था पाकिस्तान के दो उन सूबों में जहाँ पर हुकूमतें जो हैं वो तोड़ दी गई थी इमरान खान की पार्टी की जानब से, और 90 दिन के अंदर उनका मुतालबा था कि यहाँ पर इलेक्शन जो है उसका इनेकाद किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये ऑर्डर जारी किया था हुकूमत को कि यहाँ पर आइन की बालादस्ती कायम रखने के लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि यहाँ पर 90 दिन के अंदर इंतखाबात हों, लेकिन चूँकि 90 दिन के अंदर इंतखाबात मुमकिन नहीं थे, जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हुआ तो सुप्रीम कोर्ट ने 14 मई का दिन जो है वो मुकर्रर किया था कि और अदारों को पाबंद किया था, हुकूमत को पाबंद किया था कि इलेक्शन कमीशन को तमाम तर वसाइल जो है वो मुहैया किए जाएँ जो इलेक्शन के इंतखाब के लिए ज़रूरी हैं। लेकिन उसके दरमियान में रोड़े अटकाए गए और जो है पेचीदगियाँ पैदा की गई और कोर्ट को भी उलझाने की कोशिश की गई, लेकिन मुख्तलिफ जो है मुकामात पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानब से ये रिमार्क्स आ चुके हैं कि 90 दिन की जो आइनी एक पाबंदी है, जो एक कदगन है, उससे आगे पीछे नहीं हुआ जा सकता है। अब कल का दिन जो है वो इस लिहाज से बड़ा अहम है कि कल ये केस जो है वो फिर समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी सुप्रीम कोर्ट का बेंच इस पर समाअत करेगा, और चूँकि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल नहीं हो सका, लिहाजा इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो डाली जाएगी। किस पर ये ज़िम्मेदारी डाली जा सकती है वो लतीफ़ खोसा साहब ने, सीनियर कानूनदान हैं, साबिक़ गवर्नर भी हैं और बड़े जो है वो सीज़न्ड कानूनदान हैं, उन्होंने इसके लिए जो अंदाज़ा ज़ाहिर किया है वो वज़ीर ख़ज़ाना जो है वो इसहाक़ डार हैं जो इसका निशाना बन सकते हैं, वो वज़ीर दाखिला है राना सनाउल्लाह, वो इसका निशाना बन सकते हैं, और ब्यूरोक्रेट्स के अंदर जो इन शुबाजात के और इन महकमा जात के सेक्रेटरी साहिबान हैं वो इसका निशाना बन सकते हैं, और गवर्नर स्टेट बैंक भी इसका निशाना बन सकते हैं, और वज़ीर दफ़ा को भी उन्होंने जो है इन लोगों के अंदर शामिल किया है जो इसका निशाना बन सकते हैं, जो अदालत जिनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकती है। और इस मुमकिना कार्रवाई से बचने के लिए PDM की हुकूमत ने अपनी ही हुकूमत के अंदर अदलिया के ख़िलाफ़ एक एहतजाज और एहतजाजी धरने का प्लान किया है, और PDM की सरबराही मौलाना फजलुर रहमान के पास है। वो चल पड़े हैं मुख्तलिफ मुकामात से और कल वो धरना देंगे, और धरने के लिए पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा आला तरीन अदलिया का जो सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग है उसके सामने धरना देने का जो है PDM ने इंतखाब किया है। आज गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ने के लिए हुकूमत ने, जो PDM की हुकूमत है, उसके वज़रा जो कि PDM के वज़रा हैं, उन्होंने PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से इसहाक़ डार और जो है राना सनाउल्लाह ने मुलाकात करके दरख्वास्त पेश की है कि जनाब ये धरना जिसके अंदर हम खुद भी शामिल होंगे, इसके लिए D चौक की जो है वेन्यू उसका इंतखाब कर लिया जाए और सुप्रीम कोर्ट के सामने ये धरना ना दिया जाए, और PDM के इन वज़रा का ये जो एक आजज़ाना इनकसाराना इजहार था उसे PDM के चेयरमैन मौलाना फजलुर रहमान ने मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा कि अनाउंसमेंट हो चुकी है, काफ़िले चल पड़े हैं, अब तो वक्त ही बताएगा। ये तो धरने का मुकाम हम चेंज अब इस सूरत हाल में नहीं कर सकते हैं, लिहाजा उनकी जो सिक्योरिटी के लोग हैं वो एक खाकी यूनिफॉर्म में होते हैं, डंडा से लेस होते हैं, वो उनकी एक यूनिफॉर्म है। वो मौका पर पहुंचकर और वेन्यू का जो है वो मुआयना भी करते हुए कुछ कैमरों ने जो है वो उनकी अक्सबंदी की है। अब ये क्या होने जा रहा है, कल का दिन बहुत अहम है। कल के दिन में अगर ये एहतजाज जो है ये अदलिया को ज़ेर बार लाने के लिए है, अदलिया के ऊपर दबाव डालने के लिए है, तो अदलिया जो पिछले दिनों में रिमार्क्स पास कर चुकी है उनसे तो ये नज़र नहीं आता कि अदलिया किसी के दबाव में आएगी। स्पेशली ये बेंच जो कल के लिए मुकर्रर है, ये पिछले दिनों में बारहा ऐसे मौके आए हैं
جب ان پر دباؤ بڑھانے کی کوشش کی گئی ہے، اور اب دباؤ اس قدر آگے بڑھ گیا ہے کہ شاید ہی کوئی پی ڈی ایم کا ایسا حکومتی رکن موجود ہو جس نے پریس کانفرنس کے دوران جو ہے عدلیہ کو باقاعدہ نام لے کر ججز کے نشانہ نہ بنایا ہو، اپنی تنقید کا، اور کہیں پر تو ہرزہ سرائی سے بھی جو ہے وہ روگردانی نہیں کی گئی، اس سے بھی پہلو تہی نہیں کی گئی، اور ججز کی جو ہے گھروں تک پہنچا گیا ہے۔ جیسے مولانا فضل الرحمان نے اس دھرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ قانون کی ماں تو ہوتی ہے لیکن قانون کی ساس نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ از مدر آف دی لا بٹ ناٹ مدر ان لا۔ جب یہ لہجہ اختیار کر لیا جائے اور بلو دی بیلٹ کھیلنا شروع کر دیا جائے تو اداروں کی عزت، اداروں کی ساکھ یقیناً متاثر ہوتی ہے، اور یہ پہلے یہ ساکھ جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ متاثر کر چکے ہیں۔ انہوں نے فوج کی ساکھ متاثر کرنے کی کوشش کی، انہوں نے ایم عالم کا جہاز جلا دیا، انہوں نے نشان حیدر حاصل کرنے والے شہداء کی جو ہے تصویروں کی بے حرمتی کی، انہوں نے کور کمانڈر ہاؤس کو نہیں بخشا، انہوں نے جو ہے ہر وہ چیز جو ان کے راستے میں آئی جلائی، لیکن یہ جلاؤ گھراؤ جو تھا یہ بہت سارے سوالات بھی چھوڑ گیا۔ وہ سوالات یہ تھے کہ جب عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی تو وہاں پر واٹر کینن بھی نظر آ رہی تھی، وہاں پر آنسو گیس کے بے تحاشا ہزاروں شیل بھی فائر کیے گئے تھے۔ 25 مئی کو جب دھرنے اور لانگ مارچ کو روکنا تھا تب بھی یہ سارا کچھ وہاں پر موجود تھا، اور تمام تر صوبہ جات سے پولیس کی جو ہے وہ اضافی نفری منگوائی گئی تھی، لیکن جب عمران خان کو گرفتار کیا اور عوام باہر نکلی ہے تو ان کو روکنے کے لیے نہ تو آنسو گیس شیل کہیں نظر آئے، نہ ربڑ کی گولیاں کہیں نظر آئیں، نہ واٹر کینن نظر آئی، نہ پولیس کے وہ جتھے نظر آئے جسے اسپیشل پولیس کہا جاتا ہے، اور جو اس طرح کے احتجاج کو ایک خاص جو ہے وہ سمت میں گامزن رکھنے پر مجبور کیا کرتی ہے یا اس احتجاج کو روکنے کے لیے سدباب کیا کرتی ہے، وہ کہیں نظر نہیں آئی، اور عوام جو ہے وہ کوئی 125-150 گاڑیاں سرکاری حکومتی چلانے میں کامیاب ہو گئے، وہ درجنوں ایسی تنصیبات کو تباہ کرنے اور جلانے میں کامیاب ہو گئے جو پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں کبھی سوچا بھی نہیں گیا تھا۔ اور اب پی ڈی ایم جو دھرنا دینے جا رہی ہے، کیا یہ اس کا یہ نیکسٹ ایپیسوڈ ہوگا پاکستان کے اندر جو انتشار کی سیاست ہو رہی ہے؟ کیا عدلیہ پر دباؤ ڈالنے کے لیے کیا عدلیہ کی وہ چیزیں بھی جو ہے ان کو نشانہ بنایا جائے گا جس کے بارے میں مریم اورنگزیب نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ اگر فیصلہ آپ اس طرح دیں گے تو کسی کا گھر بھی نہیں بچے گا؟ تو کیا وہ گھر عدلیہ کے ہیں؟ کیا وہ تنصیبات سپریم کورٹ کی ہوں گی جن کو جو ہے اب نشانہ بنایا جائے گا عدلیہ کو زیر بار لانے کے لیے؟ یہ سوچنا ہوگا سیاستدانوں کو کہ پاکستان بچانا ہے یا اپنی سیاست بچانی ہے، اور یہ سب کو اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا، بشمول عمران خان، بشمول جماعت اسلامی، بشمول ایم کیو ایم، بشمول پی ڈی ایم کی دیگر الائیڈ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، انہیں یہ دیکھنا ہوگا، اور اگر غیر جانبدارانہ تجزیہ کیا جائے اور دیکھا جائے کہ جب عدم اعتماد کی بلا جواز تحریک پیش کر کے عمران خان کو ہٹایا گیا تھا تو یہ کہا گیا تھا کہ مہنگائی جو ہے وہ عوام کی کمر توڑ رہی ہے اور حکومت نالائق ہے، ان سے یہ چیزیں سنبھالی نہیں جا رہی، ہمیں 6 ماہ دیے جائیں، ہم اکانومی کو جو ہے ملک کو گل و گلزار بنا دیں گے۔ لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں ایک غیر جانبدار تجزیے کے ساتھ کہ اس وقت سیاحتی مقامات اتنے بھر جائے جاتے تھے کہ وہاں پر جو ہے ایک قدغن لگانی پڑتی تھی کہ اتنے لوگ آئیں، گاڑی آپ نہیں لینا چاہتے تھے، بکنگ کراتے تھے تو 6 ماہ بعد کا آپ کو ٹائم ملتا تھا کیونکہ خریداروں کی لائنیں لگی ہوئی تھیں۔ جبکہ اس وقت کیا صورتحال ہے کہ گاڑیاں بنانے والے کارخانے تقریباً تمام تر اپنی مینوفیکچرنگ بند کر چکے ہیں۔ اس وقت یہ صورتحال تھی کہ حج کے لیے قرعہ اندازی کرنا پڑتی تھی اور اس کے بعد عدالتوں کے اندر کیسز فائل ہوتے تھے کہ ہماری باری آنی تھی اور ہماری باری نہیں آئی، اور جھگڑے ہوتے تھے کوٹے کے اوپر اور اضافی درخواستیں ہوتی تھیں تو قرعہ اندازی کرانا پڑتی تھی۔ لیکن اس وقت یہ صورتحال ہے کہ یہ پہلا سال ہے معاشی بدحالی کا جس میں کوٹے کے مطابق درخواستیں ہی جمع نہیں کرائی گئیں اور اضافی کوٹا
सऊदी अरेबिया की हुकूमत को वापस करने की कोशिश की गई है। 90 दिन का केस जो है वो कल लगा हुआ है और हमें सबको अपने गिरबानों में झांकना है कि हम जिस पाकिस्तान के नाम के ऊपर अपनी सियासत को चमकाते और आगे लेकर बढ़ते हैं और अपनी अगली नस्लों को भी ये विरासत में और मिरास में दे के जाना चाहते हैं, सियासतदान अपने बच्चों को अपनी जगह पर वो कुर्सियां बांट के जाना चाहते हैं और अवाम जो है वो एक अच्छा पाकिस्तान देखने का ख्वाब जो है वो उसको भूलती जा रही है। हम सबको अपने गिरेबानों में झांकना है और कल के दिन भी आपने यही फैसला करना है कि पाकिस्तान की सियासत को कौन सा रुख देना है। और ये चीज़ अवाम नहीं सोच सकती, ये वो लोग सोच सकते हैं जिनके हाथ में इक़्तिदार की बागें हैं और वो लोग जो इक़्तिदार की बागें दोबारा से थामने की तैयारी कर रहे हैं, यानी इमरान खान से लेकर नवाज शरीफ तक को सबको ये सोचना होगा कि पाकिस्तान के अदारे अगर सलामत नहीं रहे, इसकी अगर तनसीबात सलामत नहीं रही, इसकी अगर अदारों की इज़्ज़त और साख सलामत ना रही, तो फिर ऐसे मुल्क की हुकूमत संभाल के आप भी कौन सा चार चांद लगा देंगे। आपको बैठना चाहिए मुज़ाकरात की मेज़ पर, आपको हल निकालना चाहिए ताकि अदारों की इज़्ज़त और उनकी जो अज़मत है वो भी दोबारा से उनको लुटाई जा सके, चाहे वो अदलिया है, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट है, चाहे वो रेंजर्स है, चाहे वो पंजाब पुलिस है या KPK पुलिस है। और सियासत भी जो है वो ऐसे तरीके और ऐसे सलीके से करनी चाहिए कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो बदहाल ना हो, उनको खुशहाली का कम अज़ कम ख्वाब देखने का मौका तो फराहम किया जाए। आज तक के लिए इतना ही। रेड लाइन न्यूज़ USA से शफ़क़त संजू एडवोकेट को इजाज़त दीजिए। अपने इर्द गिर्द का ख्याल रखिए और अपनी आज़ादी का भी ख्याल कीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।